अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन यानी घंटे के बटन को भी दबा दे और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। जज़ाकल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन काना अस्हाबुल ऐकति लज़ालिमीन फंतक़मना मिनहुम व इन्नहुमा लबिइमामिन मुबीन। और ऐका वाले अलबत्ता जालिम थे, हमने उनसे बदला ले लिया और ये दोनों बस्तियां लबे सड़क पर खुले रास्ते पर वाक़े थी। वलक़द कज़्ज़ब अस्हाबुल हिज्रिल मुरसलीन, और अलबत्ता तहक़ीक़ के बन वालों ने पैगंबरों को जुटलाया, हिज्र वालों ने रसूलों को जुटलाया। व आतैनाहुम आयातिना फकानू अन्हा मुअरिदीन, और हमने उनको हमारी निशानियां दी थी, वो उनसे ऐराज ही करते थे। वकानू यनहितून मिनल जिबाली बुयूतन आमिनीन, और वो पत्थरों को तराश करके अमन के साथ रहने के लिए घर बनाते थे। फ़अख़ज़तहुम अस्सैहतु मुस्बिहीन, चीख ने पकड़ लिया उनको सुबह होते होते। फमा अग़ना अन्हुम मा कानू यक्सिबून, उनके करतूत उनको कुछ भी काम ना आए। वमा ख़लक़नस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा इल्ला बिल हक़, हमने आसमानों को और ज़मीन को और उनके माबैन को हक़ के साथ ही पैदा किया है। व इन्नस्साअत लआतियतुन फस्फ़हिस सफ़हल जमील, और बेशक क़यामत अलबत्ता आने वाली है, आप अच्छे तरीके से दरगुजर कर दीजिए। इन्ना रब्बका हुवल खल्लाकुल अलीम, बेशक आपका परवरदिगार बहुत बड़ा पैदा फरमाने वाला, बहुत जानने वाला है। माँ सबक में हज़रत लूत की कौम की बर्बादी का किस्सा जैसे कि हमने सुना है, यहाँ खुदावंद कुद्दुस मुसलसल इसी तरह उमम साबिका की हलाकत को बयान फरमाते हैं, जिसमें असहाब ऐका का हाल बयान फरमाया कि ऐका वाले अलबत्ता जालिम थे। ऐका क्या है? ऐका कहा जाता है घने जंगल को, जिसको बन कहते हैं। ये मदियन में वाक़ था, इसीलिए बादों ने फरमाया कि असहाब ऐका और असहाब मदियन ये दोनों एक ही है। लेकिन जैसे कि तफसीर रूहुल माआनी ने बयान फरमाया है कि असहाब ऐका एक रिवायत ज़िक्र फरमाई है, जिसमें मरफू रिवायत बयान की है साहिब रूहुल माआनी ने, जिसमें लिखा है अन्न असहाबल ऐकति व असहाब मदियन उम्मतान, ये दो उम्मतें अलग अलग हैं, जिनकी तरफ हज़रत शुआइब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने रसूल बना करके भेजा था, नबी बना करके भेजा था। यानी ऐका वाले और मदियन वाले, इनको कौम शुआइब कहा जाता है। तो असहाबुल ऐका, मदियन के पास एक घना जंगल था जिसको बन कहते हैं, इससे मुराद असहाबुल ऐका है और असहाब मदियन। तो असहाब मदियन और असहाब ऐका दोनों की तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत शुआइब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैगंबर बना करके भेजा था। हज़रत शुआइब अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनको दावत देते थे। उस कौम की आदत ये थी कि वो लूटफाट ज़्यादा किया करते थे, कुफ्र शिर्क बहुत बड़े बड़े गुनाहों के साथ डाकाजनी किया करते थे, जराइम पेशा कौम थी, बड़े ताकतवर थे। वो भी पहाड़ों को तराश करके मकान बनाया करते थे, नापतोल में कमी किया करते थे, इस तरह के बेशुमार गुनाहों में मुब्तला थे। हज़रत शुआइब अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन पर मेहनत करते रहे। आखिर में खुदावंद कुद्दूस ने उस कौम को तबाह बर्बाद कर दिया। फंतक़मना मिनहुम, अल्लाह ने उनसे बदला ले लिया। ये सीधी सड़क के ऊपर, यानी एकदम जिसको हम कहते हैं हाईवे, साफ सड़क के ऊपर दोनों वाकई ये बस्तियां थी। इसके बाद खुदावंद कुद्दूस ने वलक़द कज़्ज़ब अस्हाबुल हिज्रिल मुरसलीन, अस्हाबुल हिज्र जिसके नाम से ये सूरत है, ये हज़रत स्वालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम है, जिनका हाल यहाँ बयान किया जाता है। हिज्र वालों ने पैगंबरों को जुटलाया, हकीकत में इन्होंने हज़रत स्वालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जुटलाया था, जिनका बयान कुरान करीम की दीगर सूरतों में भी है। इनको कौम समूद भी कहा जाता है। यहाँ हिज्र वाले यानी कौम समूद ने
पैगंबरों को जुटलाया। हकीकत में हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को जुटलाया था, लेकिन एक पैगंबर को जुटलाना ये तमाम पैगंबरों के जुटलाने के मुतरादिफ है। इस वजह से कि हजरत अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम दावत व इरशाद के लिए तशरीफ़ लाए थे, अल्लाह की तौहीद की दावत देते थे, अपनी रिसालत की दावत देते थे। और तमाम अंबिया का मिशन यही था, लिनुखरिजल इबाद मिन इबादतिल इबाद इला रब्बिल इबाद, बंदों की बंदगी से निकालकर अल्लाह की बंदगी की दावत देते थे, तौहीद पर लोगों को कायम करते थे, शिर्क कुफ्र बुत परस्ती मासियत से अल्लाह की नाफरमानी से लोगों को रोकते थे। अल्लाह खुदावंद कुद्दूस ने इस तरह असहाबुल हिज्र को बर्बाद कर दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं वातीनाहुम आयातिना फकानु अनहा मुरिदिन, हमने उनको बेशुमार मौजिज़ात दिए थे, कुदरत की निशानियाँ दी थी, दलाइल तौहीद दिए थे, समझाने वाले पैगंबर भेजे थे, लेकिन हर निशानी से वो मुंह फेर लेते थे। वो लोग पहाड़ों में मकान बनाते थे, पत्थर तराश तराश करके अंदर मकान बनाते थे और यूं कहते थे कि इन पहाड़ों में हमें कोई भी मुसीबत नजात दे देगी और अमन हासिल हो जाएगा। तो अमन व अमान से रहने की गर्ज से पहाड़ों में मकान बनाते थे। लेकिन खुदावंद कुद्दूस जो पहाड़ों का भी खालिक और मालिक है, वही अल्लाह जब अपने कहर और अजाब के अंदर जब किसी को हलाक फरमाना चाहता है तो दुनिया के अमन के नक्शे सारे खाक में मिल जाते हैं। मौजूदा हालात हमें ये बताते हैं, इंसान साइंस और टेक्नोलॉजी की कोई भी तरक्की इख्तियार कर ले, लेकिन अल्लाह का अमर अमर होता है, अल्लाह का फैसला फैसला होता है। अल्लाह ने 7 आसमान बनाए, अल्लाह ने 7 ज़मीनें बना दी और अल्लाह ने फरमाया कुल मम बियदिही मलकूतुस समावाति वल अर्द, कुल मम बियदिही मलकूतुस समावाति वल अर्द। ए नबी जी, जरा इन मक्का वालों से पूछो आसमानों और ज़मीन की सल्तनत किसके पास है। वस्समावातु मतविय्यातुन बियमीनी, 7 आसमान अल्लाह के दाहिने हाथ में है। वल अर्दु जमीअन कब्ज़तुहु यौमल क़ियामा, सारी ज़मीन क़यामत के दिन खुदा की मुट्ठी में हो जाएगी। आज भी अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। वो अल्लाह तमाम चीज़ों पर ग़लबा रखता है, अल्लाह ही की कुदरत है, अल्लाह ही ने कायनात को अदम से वजूद बख्शा है, अल्लाह ही कायनात को चलाता है, अल्लाह ही कायनात को थमाता है। जैसे खुदा ने कायनात थमा दी, दुनिया की कोई ताकत इस थमी हुई फिदा को हरकत में नहीं ला सकती है। वो अल्लाह हमारा रब है जो अपनी कुदरत का करिश्मा बता रहा है। उसको रब मानकर, उसकी मान कर के ज़िंदगी गुजारना ये असल ईमान है। तो कौम समूद थी जो हज़रत सालेह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम थी, उन्होंने दुनिया के नक्शों में अपनी जो है राहत और आराम और अमन समझा था, लेकिन एक चिंगार आई, चिंगार का माना एक सख्त चीख आई, सुबह होते होते इनको पकड़ लिया। उनकी कमाइयाँ यानी उनकी बचाव के सारे असबाब फेल हो गए और बचाव के सारे असबाब नाकाम हो गए। उनके बनाए हुए मकानात जो अमन की गर्ज से रहने के लिए बनाए थे, वो सारे मकानात उनके लिए जो हैं वबाल का सबब बन गए और अमन तो क्या होता, खौफ का सबब बन गए। उनके कमाए हुए काम और उनकी करतूत और उनके अमाल और उनके बचाव की स्कीमें और उनके सेव की जितनी भी सारी चीज़ें थी वो काम न आई। यहाँ तक खुदावंद कुद्दूस ने उम्म साबिका की हलाकत को बयान फरमाकर अल्लाह अपने नबी को तसल्ली दे रहे हैं। कहे नबी जी, ये मक्का के मुशरिक लोग आपको परेशान करते हैं, आपको धमकियाँ देते हैं, आपके सहाबा को वतन से बेवतन करते हैं, मारते हैं, तरह तरह की तकलीफ़ें और परेशानियाँ दी जा रही है। जैसे इस्लाम वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद, क्या मतलब, इनको दुश्मनी सिर्फ इस वजह से है कि ये लोग ईमान लाए हैं। वमा नक़मू मिनहुम, इन कुफ़ार को गुस्सा किसने दिलाया है, ईमान ने। और ये क़यामत तक हक़ और बातिल की जंग होती रहेगी, ईमान और कुफ्र का मुकाबला होता रहेगा, इस्लाम और दुश्मन ताकतें टकराती रहेगी। हाँ, अलबत्ता न अंजाम के एतबार से कामयाबी मोमिनीन के लिए है, अंजाम के एतबार से कामयाबी मुसलमानों के लिए है। सब्र करना पड़ेगा, सहार करना पड़ेगा, अल्लाह की मदद अंजाम के एतबार से
تمہارے ساتھ ہی ہوگی۔ اللہ اپنے نبی کو تسلی دے رہے ہیں کہ اے نبی جی، یہ مکہ کے مشرک لوگ آپ کو تنگ کر رہے ہیں، آپ کو پریشان کر رہے ہیں، آپ کے صحابہ کو مار رہے ہیں، آپ کو طرح طرح کی اذیتیں دی جا رہی ہیں، لیکن آپ فکر نہ فرمائیں۔ اس سے پہلے طاقتور قوم جو پتھروں کو تراش کر مکان بناتی تھی، اس سے پہلے بڑی بڑی دل ڈال والی قومیں جن کے بچے 350 سال میں جا کر کے بالغ ہوتے تھے، وہ قوم عاد، کانو، بڑے بڑے طاقتور ڈل ڈول قومیں تھی۔ خداوند قدوس نے ان سب کو صفائے ہستی سے مٹا دیا۔ آپ کے ان دشمنوں کو بھی اور اللہ کے ان باغیوں کو بھی خداوند قدوس صفائے ہستی سے مٹا دے گا۔ آپ صبر کیجئے، تسلی رکھیے۔ اللہ اپنے پیغمبر کو تسلی دے رہے ہیں، وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آسمانوں کو ہم نے پیدا کیا، زمین کو ہم نے پیدا کیا، آسمان اور زمین کے درمیان کی فضاؤں کو ہم نے پیدا کیا، حق کے ساتھ، یعنی اللہ کے امر سے پیدا کیا۔ ایک آسمان، ترمذی شریف کی روایت میں ہے، ایک آسمان کا جسم 500 برس کی مسافت کے برابر بڑا ہے، یعنی اس کی باڈی۔ ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک کی خالی جگہ 500 برس کی ہے۔ الم تروا کیف خلق اللہ 7 سماوات طباقا، ذرا اوپر نگاہ اٹھا کر کے دیکھو، اللہ نے اوپر تلے 7 آسمان بنائے، اور ایک آسمان کی باڈی 500 برس کے برابر بڑی ہے، تو 7 5 35، 3500 برس کی مسافت کے برابر آسمانوں کا مواد ہے، آسمانوں کا مادہ ہے، یعنی آسمان کا مادہ، آسمانوں میں جو لٹکا ہوا آسمان نظر آ رہا ہے۔ الم تروا کیف خلق اللہ 7 سماوات طباقا وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا بغیر عمد ترونها، کوئی ستون نہیں، بغیر ستون کے خدا اس کو تھامے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو پکڑے ہوئے ہیں۔ اللہ کی کمال قدرت سے یہ نظام تھما ہوا ہے۔ 7 آسمان پیدا کیے، اس کی باڈی 7 5 35 3500 برس کی، ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک خالی جگہ 500 برس کی، وہ بھی 35، 7000 برس کا فاصلہ زمین سے لے کر کے 7ویں آسمان پر ہے۔ عند سدرۃ المنتہی عندہا جنت المأوی، اس کے اوپر سدرہ ہے اور اس کے اوپر جنت ہے۔ سدرہ کہتے ہیں ایک حد ہے زمین سے جانے والی مخلوقات کی انتہا سدرہ پر، اور آسمان سے پرواز کرنے والی مخلوقات یہاں ایک حد ہوتی ہے۔ وہ سدرہ کہتے ہیں بیری کے درخت کو، جس کا ایک پتا پوری جنت عدن کو گھیرے ہوئے ہیں، تو وہ کتنا بڑا سدرہ ہوگا۔ 7 آسمان کے اوپر خداوند قدوس نے ایک دریا بنایا ہے، اور اس کا ایک موج 500 برس کی مسافت کے برابر بڑا ہے۔ جس دریے کا ایک موجہ 500 برس کی مسافت کے برابر بڑا ہو، وہ آسمانوں پر خدا نے نظام چلایا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کمال قدرت ہے۔ زمین اللہ نے بنائی، اور 7 زمینیں خداوند قدوس نے پیدا فرمائی، اور آسمانوں اور زمین کے درمیان کی مخلوقات کا نظام اللہ کے تابع ہیں۔ وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ، لیکن اللہ فرماتے ہیں قیامت آنے والی ہے، قیامت آنے والی ہے۔ جگہ جگہ خداوند قدوس نے اس بات قیامت فرمایا، قیامت آنے والی ہے۔ ان ساری چیزوں کو خداوند قدوس تہش نہش فرما دیں گے، ان سب کو تتر بتر کر دیں گے، توڑ پھوڑ کر فنا برباد کر دیں گے۔ جس اللہ نے کائنات کو عدم سے وجود بخشا، وہی اللہ کائنات کے فنا پر بھی قادر، اور وہی اللہ اسیر نو اس کو پیدا کرنے کے اوپر بھی قادر، زندگی کا بھی مالک، موت کا بھی مالک، قیامت کا بھی مالک، بعث بعد الموت کا بھی مالک۔ ان الساعۃ لآتیۃ، اے نبی جی آپ تسلی رکھیے، آپ غم نہ کیجیے، آپ فکر نہ کیجیے۔ جو جو پریشانی آپ کو دی جا رہی ہے، جو جو تکلیفیں آپ کو پہنچ رہی ہے، قیامت ان کا فیصلہ کر دے گی۔ ان مشرکین مکہ کا، ان اسلام دشمن عناصر کا قیامت فیصلہ کر دے گی، وہ تو آنے ہی والی ہے۔ لام تاکید کے ساتھ استعمال فرمایا، لآتیہ، قیامت آ رہی ہے۔ فاصفح الصفح الجمیل، آپ اچھے طریقے سے درگزری کا معاملہ کر دیجئے، یعنی ان کی باتوں کو جانے دیجئے۔ ان ربک هو الخلاق العلیم، بے شک آپ کا پروردگار بڑا ہی پیدا فرمانے والا اور بڑا ہی جانکار ہے۔ خلاق،
फ़आल के वजन पर मुबालगा का सिगा है। अल्लाह तमाम तर मखलूक़ात का एक अकेला खालिक है। उसने कायनात की सारी मखलूक़ात को एक अम्र कुन से और उसको कुन कहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। अल्लाह खल्लाक हैं, अल्लाह बहुत बड़े जानने वाले हैं। अपने नबी को तसल्ली दे दी। अब आगे यहाँ तक उमम साबिका की हलाकत के किस्से और अल्लाह के पैगंबर की तसल्ली का मजमून था। आगे खुदावंद कुद्दूस इरशाद फरमाते हैं, वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मथानी वल क़ुरआनिल अज़ीम। बड़े अनोखे अंदाज में, बड़े बड़ी अंदाज में खुदावंद कुद्दूस ने इस बात कुरान किया। क्योंकि मक्का के मुशरिक यूँ कहते थे कि ये कुरान मोहम्मद का गढ़ा हुआ कलाम है। खुदावंद कुद्दूस ने इनको चैलेंज किए, अगर मेरा नबी कुरान गढ़ सकता है जो उम्मी है, तो तुम लोग भी कुरान बना करके पेश कर दो। चलो उसके मानिंद 10 सूरतें बना कर ला। फ़अतू बिअशरि सूवरिम मिन मिस्लिहा, जब वो बना सकता है तुम 10 सूरतें बना कर लाओ। फ़अतू बिसूरतिन मिन मिस्लिहा, अरे एक सूरत तो उस जैसे ले आओ। अरे एक सूरत नहीं, चंद आयतें या एक आयत तो बना करके पेश करो। वाक़ईतन कुरान अल्लाह का कलाम है। हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर पर नाजिल हुआ। अल्लाह ने लोहे महफूज में उसकी हिफाजत की। अल्लाह कुरान का खुद मुहाफिज है और अल्लाह ने लोहे महफूज में उसकी हिफाजत की। लोहे महफूज से आसमानी दुनिया पर यकबारगी लैलतुल क़द्र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लैलतुल क़द्र में कुरान नाजिल फरमाए और आसमानी दुनिया से क़ल्ब अतहर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 13 बरस मक्का मुकर्रमा में, 10 बरस मदीना मुनव्वरा में, 23 साल कुल मुद्दत नुज़ूल कुरान है। कुल मुद्दत नुज़ूल कुरान की 23 साल है जो क़ल्ब अतहर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भरा गया। इस बात कुरान हो रहा है। अल्लाह फरमाते हैं, वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मथानी वल क़ुरआनिल अज़ीम। ऐ नबी जी, हमने आपको जो दिया है वो किसी को नहीं दिया। हमने आपको सबअ मसानी अता किया। सबअ मसानी क्या है? हमने कुरान करीम की तिलावत का आगाज़ करते हैं सूरतुल फातिहा से। इस सूरत के बहुत सारे नाम हैं। इसको फातिहातुल किताब इसलिए कहते हैं कि इससे कुरान करीम की तिलावत की इफ्तिताह हो रही है। फरमाते हैं जो कुछ पूरे कुरान में है वो सब कुछ अल्लाह ने सूरह फातिहा में जमा कर दिया है। इस सूरत को सूरतुल कंज़ कहते हैं, यानी ये खजाना है। इस सूरत को सूरतुल शिफा कहते हैं, इसमें अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। इस सूरत का एक नाम सबअ मथानी है। सबअन का माना 7 और मथानी का माना मुकर्रर। 7 आयतें हैं और बार बार पढ़ी जाती है। नमाज की हर रकात में पढ़ी जाती है। फ़र्ज नमाजों में, नफल नमाजों में, सुन्नत नमाजों में, वित्र नमाज में तो बार बार पढ़ी जाती है। मथानी मथना के माना में और मथना का माना मुकद्दर और सबअन का माना 7। हमने आपको सूरह फातिहा दी। अल्लाह पाक अपने नबी जी को बतौर एहसान यूँ फरमाते हैं, हमने आपको सूरह फातिहा दी और कुरान अज़ीम दिया। इससे बड़ी नेमत क्या हो सकती है? अल्लाह अकबर। अल्लाह का प्यार अपने नबी से देखो, अल्लाह की मोहब्बत अपने नबी से देखो। ए कुरान के पढ़ने पढ़ाने वालों, खुश हो जाओ। या हामिलीन कुरान, अल्लाह इतनी बड़ी ताकत का मालिक अपने नबी जी से फरमाता है, हमने आपको कुरान दिया, हमने आपको सूरह फातिहा दी। इसलिए बुजुर्गों, अपनी औलाद को कुरान हिफ्ज़ करवाओ। अरे सूरह फातिहा हिफ्ज़ करवाओ। सूरह फातिहा को अल्लाह ताला एहसान वलक़द लाम ताकीद कद तहकीक के साथ इस्तेमाल फरमाता है। अलबत्ता तहकीक के हमने आपको 7 आयतें जो मुकर्रर पढ़ी जा रही है और कुरान अज़ीम दिया, इसको कुरान अज़ीम कहा। लिहाजा सूरह फातिहा से हम आगाज़ तिलावत करते हैं। इस सूरह फातिहा को किसी और हमने शुरू के अंदर उसको जिस वक्त के उस पर तिलावत बहस की थी, तफसीर के उस वक्त किया था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से आगाज़ होता है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। इन 3 आयतों में अल्लाह ताला के हम्द व सना है। सूरह फातिहा में क्या है? अल्लाह की हम्द व सना है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिक यौमिद्दीन। सूरह फातिहा में बंदा
اپنے اللہ کی تعریف بیان کرتا ہے اور فرماتے ہیں اذا قال العبد حمیدنی عبدی، جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ جواب دیتے ہیں حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف بیان کی۔ اور جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، اللہ فرماتے ہیں مدحنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ اور جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ فرماتے ہیں مجدنی عبدی۔ اور جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تین آیتوں میں اللہ کی حمد ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، بندے کے عبدیت کے تقاضے سے اپنے اللہ کے ساتھ بندے کا بندھن ہے۔ جو بندہ یہ کہہ رہا ہے ایاک نعبد، اے اللہ عبادت آپ ہی کی کرتے ہیں، کرتے رہا کریں گے، اے اللہ آپ ہی سے مدد چاہتے ہیں، مدد چاہتے رہا کریں گے۔ عبادت کے مالک ذات اللہ کی ہے، وہی مشکل کشا ہے، وہی حاجت روا ہے، وہی دافع البلیات ہے، وہی کافی المغمات ہے، اللہ ہی سب کچھ ہے۔ لہذا فرماتے ہیں ایاک نعبد، عبادت بھی اللہ ہی کی ہو، اللہ کے علاوہ کسی کی نہیں۔ عبادت کہتے ہیں غایت اطاعت کو، یعنی اللہ ہی کی مان کر کے زندگی گزاری جائے گی۔ فرماتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، شدائد میں، مشکلات میں، پریشانیوں میں، گھیراؤ میں مدد بھی اللہ ہی کی ذات سے مانگی جاتی ہے۔ ولل استعانت، مدد اللہ ہی کے پاس سے ملتی ہے، اللہ کے علاوہ کوئی مدد کرنے والا نہیں۔ دیر ہوتی ہے لیکن اندھیر نہیں ہوتا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم اللہ ہی سے مدد چاہتے ہیں، اللہ ہی سے مدد چاہتے رہیں گے۔ ہمیشہ اللہ ہی کی ذات مدد کرتی ہے۔ تین آیتوں میں حمد ثنا ہو گئی، درمیان کی آیت میں بندے کا بندھن ہو گیا۔ اب بندے کی دعا کا مضمون ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یہ بندے کی دعا کا مضمون ہے۔ اے اللہ صراط مستقیم کی ہدایت عطا فرما، تو اللہ تعالیٰ نے بطور احسان کے فرمایا۔ اور جب بندہ کہتا ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور جب بندہ پڑھتا ہے آمین، اور جب نماز میں جب یہ سورت پڑھتا ہے تو اس کے ساتھ فرشتے بھی آمین کہتے ہیں۔ اور فرمایا حدیث پاک میں من وافق تامینہ تامین الملائکہ غفر لہ ما تقدم من ذنبہ، بندہ بھی آمین کہتا ہے، فرشتے بھی آمین کہتے ہیں۔ سورہ فاتحہ کے ختم پر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ جس کا آمین فرشتوں کے آمین کے ساتھ مل گیا، اس کی پچھلی زندگی کے تمام گناہوں کو خدا معاف فرما دیتے ہیں۔ والقرآن العظیم، آپ کو سبع مثانی یعنی سورہ فاتحہ دی اور آپ کو قرآن عظیم دیا۔ القرآن کتاب اللہ الدیان علیہ مدار الہدایت والایمان فاہتموا بتعلمہ وتعلیمہ وحفظہ وفہمہ فإنہ هو الفرقان بین الحق والباطل فیا ایہا الخلان علیکم بتلاوت القرآن۔ اگلی آسمانی کتابوں کو کتب سماوی کہا گیا، قرآن کریم کو کلام اللہ کہا گیا۔ یہ اللہ کی کتاب ہے، یہ اللہ کا کلام ہے۔ ان کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی گئی، قرآن کریم کی حفاظت کی ذمہ داری لی گئی۔ اللہ کے مقدس کلام کی تلاوت ضرور کرنی چاہیے، زندگی کے سانسوں میں اس کو محفوظ کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے اپنی اولاد کو ہم حافظ قرآن بنائیں، عالم دین بنائیں، ہم خود بھی روزانہ قرآن کریم پڑھیں، اپنی اولادوں کو پڑھنے کی ترغیب دیں۔ اس کے ہر حرف پر ایک نیکی اور ایک نیکی 10 کے برابر ہوتی ہے۔ جب آدمی کلام اللہ کی تلاوت کرتا ہے وہ اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں جس کو اللہ سے باتیں کرنی ہو وہ قرآن شروع کر دے، اور جس کو نبی سے باتیں کرنی ہو وہ جو ہے حدیث پڑھنا شروع کر دے۔ جب کوئی آدمی جہاں کہیں حدیث کا حلقہ لگتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر سے نور کی شعاعیں نکلتی ہے اور اس کا کنیکشن اس مجلس میں ہوتا ہے سیدھا قلب اطہر سے وہ حدیث کی مجلس میں
جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں پڑھی جاتی ہے تو وہ نور کی شعائیں اس مجلس کے اندر پہنچتی ہے. یہ کلام الرسول کی خاصیت ہے. تو کلام اللہ کی کیا خاصیت؟ جب آدمی کلام اللہ کی تلاوت کرتا ہے اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے. لہذا اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے قرآن کی تلاوت ضروری ہے. جو پڑھے ہوئے ہیں خوب پڑھیں، نہیں پڑھے ہوئے ہیں پڑھنے کی کوشش کریں. جو اٹک اٹک کر پڑھتے ہیں ان کو بھی ڈبل ثواب ملے گا. اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کا اہتمام ہو. اللہ سبحانہ و تعالی توفیق عطا فرماوے. اے اللہ، پوری کائنات تھمی ہوئی ہے، اپنی کمال قدرت سے پوری تھمی ہوئی کائنات کو حرکت دے دے. اے اللہ، پوری کائنات وبائی مرض میں مبتلا ہے، رب العالمین وبائی مرض کو ختم فرما دے. رب العالمین، حرمین شریفین کے دروازے بند ہو چکے ہیں، دنیا کی مسجدوں کے دروازے ہم نے ہاتھ سے بند کیے ہیں. اے اللہ، بہت موقع دیا تھا، ہم نے مسجدوں کی خبر گیری نہیں کی، آج تو نے ہم کو مسجدوں سے روکا. جمعۃ المبارک ہے، کتنے بڑے بڑے مجمع ہوتے ہیں، لوگ آج پورے ہفتے کی نماز کی فکر نہیں کرتا لیکن جمعہ کی کرتا ہے. اے اللہ، آج جمعہ سے بھی ہم محروم ہو گئے. لوگ کہتے ہیں آج دن کی اگر نہیں پڑھتا ہے تو پھر جمعہ کی پڑھ لیتا ہے، یعنی ہفتے بھر توفیق نہیں ہوتی تو جمعہ. اے اللہ، جمعہ سے بھی ہم محروم ہو گئے. اے اللہ، گھروں میں ظہر پڑھنی پڑتی ہے یا جمعہ پڑھ لیتے ہیں. اب آج تو رمضان کے ختم پر پھر عید بھی ہے. رب العالمین، تیری ہی ذات سب کچھ کرنے والی ہے. آپ مشکل کشا ہیں، آپ حاجت روا ہیں، آپ دافع البلیات ہیں، آپ کافی المہمات ہیں، آپ حل المشکلات ہیں. تیرا غیر کچھ نہیں کر سکتا. کائنات کی عقلیں حیران ہو گئی. رب العالمین سمجھ سے بالا تر ہے. پوری کائنات کے مادی اسباب جو آسمانوں سے باتیں کرتے تھے آج تھم چکے ہیں. تو ہی اللہ ہے، تیرے علاوہ کوئی پروردگار نہیں. رب العالمین، تیرے ذات عالی سے عشق نصیب فرما دے، محبت نصیب فرما دے. رب العالمین، لاکھوں کی تعداد میں لوگ کہاں کہاں پریشان ہیں، گھروں سے دور ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، بے گھر ہیں. اے رب العالمین، پوری نبی جی کی پریشان امت کو آج کے جمعۃ المبارک کے دن میں اے رب العالمین نجات عطا فرما دے، پریشانیوں کو ختم فرما دے، ظالموں کے نرگے سے چھڑا لے. اے اللہ، مظلومین کی فریاد رسی فرما دے. تو ہی تو داتا ہے، تو ہی تو کرم فرما ہے، تیرے علاوہ ہمارا کون ہوتا ہے. اور رب العالمین، روزے دار کی روزے کی حالت میں ایک دعا دن میں قبول ہوتی ہے، ایک دعا رات میں قبول ہوتی ہے. وہ مقبول دعا آج ہمارے حق میں مقدر کر دے، اب فیصلہ فرما دے. اے اللہ، امتحان لمبا ہو چکا ہے، رب العالمین کرم کی بارش عطا فرما دے، مہربانی کا معاملہ فرما دے. اے اللہ، اپنے ہی فضل سے، اپنے نبی کے پاک کے صدقے میں، اس تیرے مقدس کلام کے صدقے میں، اے رب العالمین، تیرے کسی پریشان حال بندے کی پریشانی اے اللہ جو تیرے دربار میں قبول ہو گئی ہو، کوئی گرم آنسو جو تجھے پسند ہو، اے اللہ، رحمت کا عشرہ ختم ہونے جا رہا ہے. رمضان 3 اشروں پر مشتمل رحمت کا عشرہ ختم ہونے جا رہا ہے. اے اللہ، اس سے پہلے کہ رحمت کا عشرہ پورا ہو جائے، اے اللہ اپنی رحمت کو پوری دنیا پر عام کر دے. اے وسیع رحمت کے مالک اللہ، تجھ سے تیری رحمت کا سوال ہے. اے وسیع رحمت کے مالک اللہ، تجھ سے تیری رحمت کا سوال ہے. اے بہت بڑی رحمت کے مالک اللہ، تو رحم فرما دے. اے اللہ، رحم فرما دے، آپ کے رحم کے بغیر کچھ نہیں ہوگا. اے رب العالمین، رحم فرما دے، اور رحم فرما کر کے اے رب العالمین پوری کائنات کی مخلوق کو امن و امان عطا فرما دے. اپنی رحمت کی آگوش میں لے لے، اپنی رحمت کی آگوش میں لے لے. بچہ جب کوئی دشمن مارتا ہے، ستاتا ہے، پریشان کرتا ہے، تکلیف دیتا ہے، پھر جب وہ اپنی ماں کے آگوش میں آ جاتا ہے تو اپنی ماں کو سارے دکھ درد بتاتا ہے. مجھے ظالم نے یہاں مارا، یہاں مارا، یہاں مارا. ماں اس کو اپنی سایہ شفقت میں لے لیتی ہے اور اس کو تسکین حاصل ہو جاتی ہے. اے اللہ، نبی جی کی امت بہت مار کھائی ہوئی ہے، نبی جی کی امت بہت مار کھائی ہوئی ہے. رب العالمین اپنے فضل و کرم سے اپنی رحمت کے آگوش میں لے لے. جلد اے اللہ راحت کے دن عطا فرما دے، تکلیف اور امتحان کے دن کو پورے فرما دے، اور اپنے ہی فضل و کرم سے رب العالمین سہولتیں پیدا فرما دے.
परेशानियों को ख़त्म फरमा दे। ऐ अल्लाह सफ़र की सहूलतें गैब से इंतज़ाम फरमा दे। ऐ अल्लाह ज़ालिमों के नरगों से छुड़ा ले। नबी जी की उम्मत की ऐ अल्लाह रहम फरमा दे। नबी जी की उम्मत की मदद फरमा दे। ऐ अल्लाह अल्लाहुम्मा अंसुरना वंसुर उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा अरहमना वरहम उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा अग़फिर लना वग़फिर उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा तजावज़ अन्ना व अन उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन। अस्सलामुअलैकुम। बयान भी सुने मगर मुफ्ती हनीफ साहब जड़ा मांगरोल बयानात ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन यानी घंटे के बटन को भी दबा दे। और हाँ, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कर दे। जज़ाकल्लाह।